अस्सलामुअलैकुम दोस्तों इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अरबी में एक दूसरे से किस तरह बात की जाती है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्या हिंदी में हम कहते हैं क्या, तो क्या को अरबी में कहते हैं माज़ा। माज़ा यानी कि क्या। कब हिंदी में हम कहते हैं कब, तो कब को अरबी में कहते हैं मीता। मीता यानी कि कब। क्या तुम निकल गए। दोस्तों अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो कि क्या तुम निकल गए, तो कहेंगे माज़ा अंत यतला, यानी कि क्या तुम निकल गए। हिंदी में क्या तुम निकल गए, तो उसी को अरबी में बोलेंगे माज़ा अंत यतला, अभी नहीं। अगर हमें अरबी में किसी से ये कहना हो, ये बोलना हो कि अभी नहीं, तो कहेंगे अलहिन ला, यानी कि अभी नहीं। हिंदी में हम कहेंगे कि अभी नहीं, तो उसी को अरबी में बोलेंगे अलहिन ला, यानी कि अभी नहीं। कब आओगे। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो, ये बोलना हो कि कब आओगे, तो कहेंगे मीता इजी, यानी कि कब आओगे। हिंदी में हम कहेंगे कि कब आओगे, तो उसी को अरबी में बोलेंगे मीता इजी। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। अगर हमें अरबी में किसी से ये कहना हो, किसी को ये बताना हो कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, तो कहेंगे आना सवी इंतज़ार, यानी कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। हिंदी में कहेंगे कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, तो उसी को अरबी में बोलेंगे आना सवी इंतज़ार। जल्दी आओ। अगर हमें अरबी में किसी से ये कहना हो, किसी को ये बोलना हो कि जल्दी आओ, तो कहेंगे ताल सरा, यानी कि जल्दी आओ। हिंदी में हम कहते हैं कि जल्दी आओ, तो उसी को अरबी में बोलते हैं ताल सरा, यानी जल्दी आओ। तुम्हारे साथ में कौन है। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो, ये बोलना हो कि तुम्हारे साथ में कौन है, तो कहेंगे मिन फी माक, यानी तुम्हारे साथ में कौन है। हिंदी में हम कहेंगे कि तुम्हारे साथ में कौन है, तो उसी को अरबी में बोलेंगे मिन फी माक, कोई नहीं है। अगर हमें अरबी में किसी को ये जवाब देना हो, ये बोलना हो कि कोई नहीं है, तो कहेंगे माफ़ी अहद, यानी कि कोई नहीं है। हिंदी में हम कहेंगे कोई नहीं है, तो उसी को अरबी में बोलेंगे माफ़ी अहद। माफ़ी अहद। काम कहाँ मिला है। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना है, ये बोलना हो कि काम कहाँ मिला है, तो कहेंगे वैन हसल शुगुल, यानी कि काम कहाँ मिला है। हिंदी में हम कहेंगे कि काम कहाँ मिला है, तो उसी को अरबी में बोलेंगे वैन हसल शुगुल। काम कैसा है। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो, ये बोलना हो कि काम कैसा है, तो कहेंगे कैफ शुगुल, यानी काम कैसा है। हिंदी में हम कहेंगे कि काम कैसा है, तो उसी को अरबी में बोलेंगे कैफ शुगुल, यानी कि काम कैसा है। काम ठीक है। अगर हमें अरबी में किसी को ये बताना हो, ये बोलना हो कि काम ठीक है, तो कहेंगे शुगुल कोइस, यानी काम ठीक है। कोइस अरबी में ठीक है को कहते हैं। शुगुल कोइस, यानी काम ठीक है। हिंदी में काम ठीक है, तो अरबी में शुगुल कोइस। काम कितना है। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो, ये बोलना हो कि काम कितना है, तो कहेंगे कम शुगुल, यानी काम कितना है। हिंदी में हम कहेंगे कि काम कितना है, तो उसी को अरबी में बोलेंगे कम शुगुल। कम शुगुल। काम बहुत है। अगर हमें अरबी में किसी को ये बताना हो, किसी से ये बोलना हो कि काम बहुत है, तो कहेंगे फ़ी वाजिद शुगुल, यानी कि काम बहुत है। हिंदी में हम कहेंगे कि काम बहुत है, तो उसी को अरबी में बोलेंगे फ़ी वाजिद शुगुल। कितना पैसा मिलेगा। अगर हमें अरबी में किसी से ये पूछना हो, ये बोलना हो कि कितना पैसा मिलेगा, तो कहेंगे कम हसल फुलूस, यानी कितना पैसा मिलेगा। हिंदी में हम कहेंगे कि कितना पैसा मिलेगा, तो उसी को अरबी में बोलेंगे कम हसल फुलूस।
میں نے حساب نہیں کیا۔ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بتانا ہو، کسی سے یہ بولنا ہو کہ میں نے حساب نہیں کیا تو کہیں گے انا ما سوی حساب، یعنی کہ میں نے حساب نہیں کیا۔ ہندی میں نے حساب نہیں کیا تو عربی میں بولیں گے انا ما سوی حساب، تم آؤ حساب کرنا۔ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا ہو، یہ کہنا ہو کہ تم آؤ حساب کرنا تو کہیں گے انت تعال سوی حساب، یعنی تم آؤ حساب کرنا۔ ہندی میں کہیں گے کہ تم آؤ حساب کرنا تو اسی کو عربی میں بولیں گے انت تعال سوی حساب، تم آؤ کام دیکھنا۔ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا ہو، یہ کہنا ہو کہ تم آؤ کام دیکھنا تو کہیں گے انت تعال شوف شغل، یعنی کہ تم آؤ کام دیکھنا۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ تم آؤ کام دیکھنا تو اسی کو عربی میں بولیں گے انت تعال شوف شغل، دیکھو یہ کام ہے۔ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ بولنا ہو، کسی کو یہ کہنا ہو کہ دیکھو یہ کام ہے تو کہیں گے شوف ھذا شغل، یعنی کہ دیکھو یہ کام ہے۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ دیکھو یہ کام ہے تو اسی کو عربی میں بولیں گے شوف ھذا شغل، یہ زیادہ کام ہے۔ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا ہو، کسی سے یہ کہنا ہو کہ یہ زیادہ کام ہے تو کہیں گے ھذا شغل واجد، یعنی کہ یہ زیادہ کام ہے۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ یہ زیادہ کام ہے تو اسی کو عربی میں بولیں گے ھذا شغل واجد، یہ پیسہ کافی نہیں ہے۔ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ کہنا ہو، کسی کو یہ بولنا ہو کہ یہ پیسہ کافی نہیں ہے یا پورا نہیں ہے تو کہیں گے ھذا فلوس ما یکفی، یعنی کہ یہ پیسہ کافی نہیں ہے۔ ہندی میں یہ پیسہ کافی نہیں ہے تو عربی میں ھذا فلوس ما یکفی، مجھے زیادہ پیسے چاہیے۔ اگر ہمیں عربی میں کسی کو یہ بولنا ہو، کسی سے یہ کہنا ہو کہ مجھے زیادہ پیسے چاہیے تو کہیں گے انا ابغى فلوس زیادہ، یعنی کہ مجھے زیادہ پیسے چاہیے۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ مجھے زیادہ پیسے چاہیے تو اسی کو عربی میں بولیں گے انا ابغى فلوس زیادہ، کتنا چاہیے بولو۔ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ بولنا ہو، یہ کہنا ہو کہ کتنا چاہیے بولو تو کہیں گے کم ابغا کلام، یعنی کتنا چاہیے بولو۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ کتنا چاہیے بولو تو اسی کو عربی میں بولیں گے کم ابغا کلام، رکو میں بتاتا ہوں۔ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ کہنا ہو، کسی کو یہ بولنا ہو کہ رکو میں بتاتا ہوں تو کہیں گے لحظہ انا کلام، یعنی کہ رکو میں بتاتا ہوں۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ رکو میں بتاتا ہوں تو اسی کو عربی میں بولیں گے لحظہ انا کلام، پیسہ کون دے گا۔ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ پوچھنا ہو، یہ کہنا ہو کہ پیسہ کون دے گا تو کہیں گے فلوس من یاتی، یعنی پیسہ کون دے گا۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ پیسہ کون دے گا تو اسی کو عربی میں بولیں گے فلوس من یاتی، ڈرو نہیں میں دوں گا۔ اگر ہمیں عربی میں کسی سے یہ کہنا ہو، یہ بولنا ہو کہ ڈرو نہیں میں دوں گا تو کہیں گے ما فی خوف انا یاتی، یعنی کہ ڈرو نہیں میں دوں گا۔ ہندی میں ہم کہیں گے کہ ڈرو نہیں میں دوں گا تو اسی کو عربی میں بولیں گے ما فی خوف انا یاتی۔ دوستو ہمارا ویڈیو کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ویڈیو اچھا لگا ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔